अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात और असातिज़ा इकराम, आप तमाम का आज की इस डिजिटल क्लास में इस्तक़बाल करता हूँ। प्यारे बच्चों, आज की क्लास का उन्वान पेश करने से पहले मैं आपको एक वीडियो बताऊंगा और आपको इस वीडियो को देखकर आज की क्लास के उन्वान का अंदाज़ा लगाना होगा। एक लड़का अपना होमवर्क कर रहा है और अचानक करंट जाने के बाद टार्च की मदद से वो अपना आगे का काम मुकम्मल कर रहा है। तो आइए देखिए कि टार्च में रोशनी किस तरह पैदा हुई। ये दरअसल टार्च में मौजूद बैटरी या सेल की वजह से टार्च का बल्ब रोशन होता है। तो आप समझ चुके होंगे कि आज का उन्वान क्या हो सकता है। अगर आपने कहा है करंट, बर्क़, बिजली, तो आपका अंदाज़ा बिल्कुल सही है। आइए आज हम सबक पढ़ते हैं बरक़ी रौ और इसके असरात। बरक़ी रौ यानी बिजली, करंट सप्लाई, और इसके असरात क्या क्या हो सकते हैं वो हमको यहाँ पर समझना है। तो पहले मुझे ये बताइए कि आपके घर में बरक़ी से यानी करंट से चलने वाली कौन कौन सी चीज़ें मौजूद हैं। तो आप कहेंगे फ़ैन, कूलर, फ्रिज और वॉशिंग मशीन, या फिर जो है इस्त्री, इस तरह से मुख्तलिफ नाम आप लेते जाएंगे। तो आपको ये मालूम होगा कि बग़ैर पावर सप्लाई के ये तमाम चीज़ें अपना काम नहीं कर सकती है। तो अब हम ये जो पावर सप्लाई है, ये जो बिजली की सरबराही है, ये किस तरह से हम तक पहुंचती है उसको हम देखेंगे। बरक़ी रौ और इसके असरात के तहत आज हम पढ़ेंगे बरक़ी खाना या सेल, बरक़ी दौर, सर्किट और सर्किट डायग्राम, बरक़ी हिस्सों की अलामतें, हम सिलसिला जोड़, हम मुतवाज़ी जोड़, बरक़ी दौर के हरारती असरात, ट्यूबलाइट, कम्पैक्ट फ्लोरोसेंट लैंप यानी CFL, फ्यूज़, इलेक्ट्रिक मीटर और MCB यानी मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। आइए अगली स्लाइड पर नज़र डालिए। खुश्क बरक़ी खाना यानी ड्राई सेल। आम तौर पर आप लोग ये देखते हैं कि जो आपकी दीवार की घड़ियों में या TV रिमोट्स में और रेडियो वगैरह में या टॉर्च लाइट में जो सेल इस्तेमाल होते हैं वो इस तरह के होते हैं। ये किस तरह से तवानाई पैदा करता है और इसके हिस्से क्या है, इसके बारे में हम जानकारी हासिल करेंगे। बरक़ी खाना बरक़ी तवानाई का ज़रिया होता है। खुश्क खाना यानी ड्राई सेल, जिसे बरक़ी खाना भी कहते हैं हम, ड्राई सेल कीमियाई तवानाई को बरक़ी तवानाई में तब्दील करता है। यानी ये सेल के अंदर जो कीमियाई मादे होते हैं वो मादे दरअसल बरक़ी रौ पैदा करते हैं, इसलिए हम कहते हैं कि कीमियाई तवानाई को बरक़ी तवानाई में तब्दील करता है। बरक़ी खाने के दो सरों को, यानी ऊपर एक सरा है और नीचे यहाँ पर बॉटम में एक सरा है, दो सरों को मुस्बित सिरा पॉजिटिव टर्मिनल और मनफी सिरा नेगेटिव टर्मिनल कहा जाता है। अब आप अपनी दरसी किताब में देखिए, वहाँ पर इस तरह की एक शक्ल मौजूद है और इसकी तफसील मैं आपको बतलाऊंगा। आप अपना ज़ाती बरक़ी खाना यानी सेल बनाइए। उसके लिए दरकार आलात क्या है वो देखेंगे हम। दरकार अशिया, इंजेक्शन की खाली बोतलें, आपको 2 इंजेक्शन की खाली बोतलें लेना है और इसके ढक्कन में 2 सुराख, यहाँ पर 2 सुराख और यहाँ पर 2 सुराख करके इसके अंदर इस तरह से तरतीब से आपको पट्टियाँ लगानी है। और ये पट्टियाँ कौन सी है वो भी देखेंगे। ये जो सफ़ेद पट्टी है वो दरअसल जिंक की पट्टी है, जिंक यानी जस्त की पट्टी है। और ये जस्त की पट्टी हमको कहाँ से मिल सकती है? पुराने सेल को तोड़कर उसका जो ऊपरी परत है यानी बैरूनी खौल है, वो खौल को अगर हम कट करेंगे तो हमको जिंक की पट्टी हासिल होगी। और इसको किस तरह से काटना है? इसको 2 मिलीमीटर चौड़ा और 3 सेंटीमीटर लंबाई वाली 2 पट्टियाँ काटकर इस बोतल में इस तरह से हमको रखना है। उसके बाद एक तांबे का मोटा तार उसे लेकर उसके ऊपर जो
पॉलिश होती है उसे रेगमाल पेपर से, सैंड पेपर से उसे अच्छी तरह से साफ करने के बाद यहाँ पर इस तरह से इसको लगा देना है। अब ये क्या हो गया, एक मानो में एक मुस्बित सरा हो गया और एक मनफी सरा। और इसके अंदर बोतल के अंदर जो हमको माया लेना है वो माया सल्फ्यूरिक तुरशा, सल्फ्यूरिक तुरशा हमको इसके अंदर लेना है। जब हम सल्फ्यूरिक तुरशा इस बोतलों में लेंगे और जस्त की पट्टी और तांबे का तार इस तरह से तरतीब देंगे और उसको वायर्स के जरिए से कनेक्शन देकर यहाँ पर एक एलईडी बल्ब अगर जोड़ दिया जाएगा तो आप देखेंगे कि ये बल्ब रोशन होगा। है ना मजे की बात। चलिए आइए इसको तैयार करने का तरीका और उसका वीडियो देखते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि किताब की शक्ल के मुताबिक हमने 2 इंजेक्शन की खाली बोतलें ली और उसमें सुराख करके उसके अंदर हम क्या लगाएंगे, जस्त की और तांबे की पट्टियां लगाएंगे। अब यहाँ पर एक तांबे के तार को क्या कर रहे हैं, उसके ऊपर जो पॉलिश होता है उसे हमको साफ करना चाहिए ताकि करंट आसानी से पहुंच सके। अब ये जो पुराना सेल है उसको हम कट करके उसके खौल से हम क्या करेंगे, पट्टियां कट करेंगे। 3 सेंटीमीटर लंबाई वाली, 2 सेंटीमीटर चौड़ाई वाली पट्टियों को हम कट करेंगे ताकि हमको ये बरखिरे के मुस्बित सरे या मनफी सरे के तौर पर हमको लेना है। अब इसके बाद इन बोतलों में सल्फ्यूरिक एसिड यानी सल्फ्यूरिक तुरशा इस्तेमाल करना है। मैं यहाँ पर आपको ये कह दूंगा कि ये बहुत खतरनाक चीज़ होती है तुरशा, इसलिए बगैर बड़ों के या उस्ताद की मदद के आपको तुरशों को नहीं टच करना चाहिए, छीना नहीं चाहिए, बहुत नुकसानदायक। जब हम ये तरतीब मुकम्मल करते हैं तो हम देख रहे हैं कि बल्ब रोशन हो गया, यानी ये हमारा एक बरखी खाना तैयार हो गया। आप अगर स्कूल में आपके उस्ताद की निगरानी में ये सेल तैयार करेंगे तो आप भी बहुत खुश होंगे और लर्निंग बाय डूइंग या प्रैक्टिकल के जरिए से सीखने का अमल बहुत दिलचस्प और बहुत पायदार होता है। आपको ये बातें बहुत दिनों तक याद होती है। चलिए आगे अगली स्लाइड पर नजर डालते हैं। अब जो हम रोजमर्रा जिंदगी में अलग अलग जगहों पर जो बरखी खाने इस्तेमाल करते हैं उसकी साख्त किस तरह से होती है, उसका शक्ल किताब के हिसाब से हम देखेंगे। अगर हम बरखी खाने को बीच में से काट दें तो हमको इस तरह से कुछ दिखेगा। यहाँ पर एक बीच में एक रॉड है, यानी एक कार्बन की सलाख, कार्बन का एक सलाख है, उसके अतराफ में कार्बन का सफूफ यानी कार्बन पाउडर। उसके बाद जो आपको ये असल पीला हिस्सा नजर आ रहा है ये दरअसल अमोनियम क्लोराइड का लेप है, अमोनियम क्लोराइड का पेस्ट यहाँ पर है। उसके बाद यहाँ पर जो देख रहे हैं आप पट्टी यानी जस्त की पट्टी यानी बैरूनी खौल, उसके ऊपर और एक जो स्टिकर लगा हुआ होता है वो सेल जो कंपनी का बना होता है उसका सेल का स्टिकर। तो यहाँ पर बैरूनी परत यानी सेल की कंपनी का नाम वगैरह। उसके बाद में जिंक का खौल, अभी जो हम कट करे थे ना वो जिंक का खौल है। और यहाँ पर ऊपर जो कार्बन की सलाख के ऊपर जो कैप है ये दरअसल मुस्बित सरा है। और यहाँ पर नीचे सेल के नीचे जो बॉटम का हिस्सा होता है ये मनफी सरा होता है। अब हम एक वीडियो के जरिए से देखेंगे कि सेल जो आपको बैरूनी तौर पर दिखाई दे रहा है उसको अभी हम जो शक्ल में देखें उस तरह से है या नहीं है, तो हम उसको चेक कर रहे हैं। इस सेल को जब हम कट करते हैं ये उसका मुस्बित सरा हो गया। जब इस सेल को हम कट कर रहे हैं, कट करें तो आप देख रहे हैं कि अंदर से कुछ एक पाउडर गिरता हुआ दिखाई दे रहा, ये दरअसल कार्बन पाउडर। और बीच में जो रॉड है ये कार्बन की रॉड है और अतराफ जो लेप है वो ये अमोनियम का लेप है, ये अमोनियम का लेप है। दरमियान में कार्बन की सलाख। चलिए और उसको आगे हम देखेंगे उसको पूरी तरह से ओपन करके कि अंदर किस तरह से ये बना हुआ होता है। जब अब इसको जो खोल रहे ये जो पट्टी है ये जिंक या जस्त की पट्टी है, अभी हमने थोड़ी देर पहले इस्तेमाल की इसे कट करके, जिंक की पट्टी है। और ये जो लेप है ये सफ़ेद सफ़ेद जो लेप अभी नीचे गिर गया ना ये अमोनियम क्लोराइड और दरमियान में कार्बन पाउडर। तो प्यारे बच्चों इस तरह से ये तमाम कीमियाई मादे मिलकर बरकी तवानाई पैदा करते हैं। इसलिए हम क्या कहते हैं, सेल कीमियाई तवानाई को बरकी तवानाई में तब्दील करता है। खुश्क खाना यानी सेल कीमियाई तवानाई को बरकी तवानाई में तब्दील करता है। कब तक तब्दील करता है, इस सेल के अंदर मौजूद जो कीमियाई मादे हैं वो जब तक अपना असर दिखाएंगे जब तक ये सेल काम करेगा, और जब इनका असर खत्म हो जाएगा
تو ہم کہتے ہیں کہ سیل ویک ہو گیا, یہ سیل کا پاور ختم ہو گیا اور اس کی جگہ ہم دوسرا سیل بدل دیتے ہیں. ہے نا یہ بات آپ کو معلوم؟ چلیے آگے دیکھتے ہیں. اب اس ایک سیل کے ذریعے سے, یہ بہت آسان کام ہے, آپ اپنی فرصت میں کیجئے. سیل کے ذریعے سے 2 وائرز کنیکٹ کیجئے. یہاں پر ایک چھوٹا سا سوئچ اور اس کے بعد میں ایک چھوٹا سا بلب, LED بلب لیجئے. بڑے بلب یہ سیل کی طاقت سے روشن نہیں ہوں گے. تو اس طرح اگر آپ ترتیب دیں گے تو آپ دیکھیں گے جیسے ہی آپ سوئچ کو آن کریں گے بلب روشن ہوگا. تو یہ تمام ترتیب کو کیا کہتے ہیں؟ برقی دور. برقی دور کہتے ہیں. کسی برقی بلب اور خشک خانے کو تانبے کے تاروں سے جوڑ کر اسے داب کنجی ٹھیک ہے پریس کی, یا اس کو ہم عام طور پہ کیا کہتے ہیں؟ سوئچ کو آن کر کے بلب کو روشن کیا جاتا ہے. اس ترتیب کو برقی دور کہتے ہیں. اب اس برقی دور کو شکل کے ذریعے سے ہم ظاہر کر رہے ہیں. یہاں پر بلب کے لیے ہم بلب کی شکل, اور بلب روشن ہے اس لیے یہاں پر یہ اس طرح سے جو لکیر اتارے تاکہ ہم کو معلوم ہوگا کہ یہ بلب روشن ہے. جس طرح ہم سورج کی طرف لکیر اتارتے ہیں چمکتے ہوئے سورج کے لیے, اس طرح سے یہ بلب روشن ہوا. کب بلب روشن ہوگا؟ جبکہ یہ علامت کس کی ہے؟ یہ بیٹری کے مثبت سرے اور منفی سرے کی علامت ہے. یہ اور اطراف کی جو لکیریں یہ تانبے کے تار, اور یہ درمیان میں جو ہے نا یہ داب کنجی ہے. اور یہ داب کنجی جب ٹچ ہے, یعنی اب اسے ہم کیا کریں گے؟ بند دور جب رہیں گا تو یہ کرنٹ کی کنیکٹیوٹی چلیں گی, کرنٹ اس میں سربراہ ہوگا اور برقی سربراہی کی وجہ سے برقی بلب روشن ہوگا. اب اس کی ترتیب دیکھیے. برقی خانے کا سرا, تار, اس کے بعد سوئچ, پھر تار, پھر بلب, پھر تار, برقی خانے کا منفی سرا. اب اسے دیکھیے. برقی خانے کا سرا, تار, سوئچ, تار, بلب, تار, برقی خانے کا منفی سرا. یہ مکمل ایک لوپ جو ہے یہ برقی سربراہی کا ایک مکمل لوپ سرکیوٹ ڈائیگرام کہلاتا ہے. اب ہم کو کیا کرنا ہے؟ برقی دور کو پریکٹیکلی دیکھنا ہے. ٹھیک ہے, چلیے دیکھیے. یہ ہے بیٹری سیل یا برقی خانہ. اس کے 2 سرے ہیں, مثبت سرا, منفی سرا. اس طرح سے ہم کیا کریں؟ بلب جوڑ دیے, پھر یہاں سے سوئچ سے تار. جیسے ہم یہاں پر یہ سوئچ کو, داب کنجی کو آن کریں گے بلب روشن ہو رہا. دیکھیے جب آف کریں گے تو بلب روشن ہونا بند ہو جائے گا. جب تک یہ آن رہیں گا بلب جلے گا. اب آف ہو گیا. آف ہوتے ہی بلب اپنی روشنی نہیں بھی کر رہا. کیوں نہیں بھی کر رہا؟ کیونکہ اس کی کنیکٹیوٹی رک گئی. اب سوئچ آن کریں, بلب آن, سوئچ آف, بلب آف. اور 2-3 مرتبہ دیکھ لیجئے آپ لوگ تاکہ آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آگا. پیارے بچوں, بہت ساری چیزیں ہم جملوں کے بجائے اشاروں میں یا علامتوں میں ظاہر کرتے ہیں. جیسے آپ کو پانی پینے کے لیے کلاس کے باہر جانا ہو تو آپ اشارہ بتاتے ہیں, اس طرح سے ایسا بتاتے ہیں تاکہ آپ کو پانی کی پیاس لگی, آپ کو باہر جانا ہے. اسی طرح سے یہاں پر برقی علامتوں کے لیے بھی کچھ سمبلز ہے. یہ سیل کے لیے اس طرح کا سمبل ہے, مثبت تھوڑی بڑی لکیر ہے یہاں پر, اور یہاں پر چھوٹی لکیر منفی سرے کے لیے. بلب اگر بند ہو تو اس کو ہم اس طرح اتاریں گے, اور بلب اگر روشن ہو تو اس کو ہم کیا کریں گے؟ یہاں پر کاریاں کے ذریعے بتائیں گے. اور سوئچ آف ہے. آف کا مطلب یہاں پر کنیکٹیوٹی رک گئی, یہاں پر بیچ میں درمیان میں جگہ خالی ہے, تب وہ کرنٹ آگے پاس نہیں ہوگا, اس لیے کھلا سوئچ بند ہے. اور سوئچ آن کرے تو اس طرح سے جو ہے کرنٹ آگے بڑھے گا. اور یہاں پر 2 بیٹریز آزو بازو رکھے ہوئے, ایک سلسلے میں رکھے ہوئے, اسے ہم کہتے ہیں ہم سلسلہ یا سیریز. یہ بلب جو ہم سلسلہ ہے اس کی علامت اس طرح سے, مثبت سرا, منفی سرا, مثبت سرا, منفی سرا. اور یہاں پر فیوز آپ کے گھروں میں جو فیوز ہوتا ہے نا, اس کے لیے علامت یہاں پر دکھائی گئی ہے. اب یہاں پہ دیکھیں گے خشک خانوں کا ہم سلسلہ جوڑ. 2 سیلز ایک لائن میں رکھے جاتے ہیں. یہ آپ کے گھر کی ٹی وی ریموٹ میں یا جو ہے کئی اور جگہوں پر آپ, یا ٹارچ لائٹ میں, ابھی جو دیکھیں آپ ٹارچ لائٹ, پہلے ویڈیو میں ٹارچ لائٹ میں اس طرح سے سیل ایک کے بعد ایک منفی سرے سے مثبت سرا اس طرح لگا ہوا ہوتا ہے, اسے ہم سلسلہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اگر سیل اس ترتیب میں ہو, جیسے آپ دیکھتے ہیں آپ کی گھر میں کوئی کھلونا کار ہے یا کوئی اور چیزیں ہیں, تو وہاں پہ سیل کی ترتیب اس طرح بازو بازو میں ہوتی ہے, پیرالل, تو اسے بولیں گے ہم متوازی. تو یہ بلب کی ترتیب کیا ہوگی؟ ہم متوازی. برقی خانوں کا
हम मुतवाजी जोड़। अभी हम बरक़ी खानों की हम मुतवाजी और हम सिलसिला जोड़ के देखें ना। अब यहाँ पे बल्बों को देख रहे हैं हम, 1 2 3 3 बल्ब है, 3 बल्बों को एक लाइन में जोड़ दिए। इस तरह से फंक्शन हॉल्स में या घरों में जो फंक्शन होता है तो लाइट्स की जो लड़ियाँ डालती है एक के नीचे एक, वो इस तरह से एक लाइन में होते हैं। इसे क्या बोलेंगे हम सिलसिला, बल्ब इन सीरीज, बल्बों का हम सिलसिला जोड़ना। अब यहाँ पर क्या हो गया, आपको नजर आ रहा है शायद बल्ब एक तरतीब में है, मगर आप देखिए बल्ब एक तरतीब में, इसके वायर को देखिए, अब इसके कनेक्शन जो वायर है ना वो वायर एक तरतीब में नहीं है। मैं और एक मरतबा पिछली स्लाइड, यहाँ पर बल्ब एक तरतीब में है, वायर भी एक ही लाइन में है, इसके जो कनेक्शन के वायर से एक लाइन में है, हम सिलसिला। और यहाँ पर क्या है, वायर्स मुतवाजी है, पैरेलल है, तो इसलिए हम कहेंगे बल्बों का हम मुतवाजी जोड़। चलिए इसे अब हम वीडियो के जरिए से भी देखेंगे, बल्बों का हम सिलसिला जोड़। अब हम क्या करें, यहाँ पर बल्बों को एक लाइन में रखें ना, इसके वायर्स को गौर कीजिए, वायर भी एक ही सीरीज में है और यहाँ पर करंट सप्लाई की वजह से बल्ब रोशन है, तीनों बल्ब भी रोशन है। तो और इसके 2 सरे जाकर यहाँ पर बैटरी से मिल रहे, बल्बों का हम सिलसिला जोड़, बल्ब इन सीरीज। अब यहाँ पर देखिए इस तरतीब में क्या होता है, हम सिलसिला में अगर मैं एक बल्ब को लूज कर दिया यानी कनेक्शन तोड़ दिया तो तमाम के तमाम तीनों के तीनों ऑफ हो जाएंगे। देख रहे हैं आप, एक बल्ब की कनेक्टिविटी अगर रुक जाएंगी, मुनक़ता हो जाएंगी, तो तमाम तीनों बल्ब भी मुनक़ता हो जाएंगे। ओके, देखते रहिए, बल्ब तीनों रोशन है, जैसे ही बल्ब को थोड़ा सा लूज करके उसकी कनेक्टिविटी को मैं ख़त्म कर दे रहा हूं तो बल्ब भी ऑफ हो जा रहे हैं। ठीक है, बल्बों का हम मुतवाजी जोड़, बल्ब्स इन सीरीज। यहां पर वायर्स को गौर कीजिए आप लोग, बल्ब को मत देखिए, बल्ब आप समझेंगे कि सर यहां पर बल्ब एक लाइन में, नहीं, वायर्स देखिए, वहां पर वायर एक सीरीज में थे, यहां पर वायर क्या है, पैरेलल है, अलग अलग जुड़े हुए, वायर्स अलग अलग जुड़े हुए। जैसे ही कनेक्टिविटी चालू हुई तीनों बल्ब भी रोशन हो रहे। जैसे मैं यहाँ पर स्विच ऑफ कर दे रहा हूँ तो आप देख रहे हैं कि बल्ब ऑफ हो जा रहे हैं। तो ये बल्बों का हम मुतवाजी जोड़ या बल्ब इन पैरेलल। अब यहाँ पर हम गौर करेंगे, जिस तरह से सीरीज में अगर एक बल्ब को डिस्कनेक्ट कर दे रहे हैं, उसकी कनेक्टिविटी को तोड़ दे रहे हैं, तो तीनों के तीनों भी ऑफ हो जा रहे थे। अब यहाँ पर गौर कीजिए क्या होता, शायद आप गेस कीजिए, यहाँ पर 3 बल्ब भी रोशन हैं। जब किसी एक बल्ब को लूज करके उसकी कनेक्टिविटी को ख़त्म किया जाएगा तो क्या होगा, कुछ नतीजे पे पहुंचे आप लोग? चलिए मैं बता रहा हूं आपको। एक बल्ब को मैं लूज कर रहा हूं, देखें बाजू के 2 बल्ब अभी रोशन है, मतलब इनकी कनेक्टिविटी, एक की कनेक्टिविटी, बस इसको बंद कर दिया, ये ऑफ, इसको बंद कर दिया, इसको फिर खोल रहा हूं, ये चालू हो रहा, इसको फिर खोल रहा हूं, ये चालू हो जा रहा, ये रोशन हो जा रहा। तो हमारे घरों में जो इलेक्ट्रिकल की जो वायरिंग होती है ना बच्चों, वो भी पैरेलल सीरीज में होती है, ताकि अगर कोई एक बल्ब ऑफ हो जाए तो उसका असर बकिया पूरे घर के वायरिंग पे ना हो। बहुत दिलचस्प दिख रहा है आपको, देखते रहिए। जिस तरह से एक बल्ब की कनेक्टिविटी रोक रहे हैं तो बकिया दोनों बल्ब रोशन हो रहे हैं। तो यह है बल्बों का हम मुतवाज़ी जोड़। हमारे घरों की वायरिंग इसी तरतीब में होती है। बरक़ी रो जब किसी भी बरक़ी आलात से, इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट से गुजरती है तो उसके अंदर बरक़ी रो की वजह से क्या असर होता है, उसको हम 3 हिस्सों में यहाँ पर देखेंगे। पहला, या तो वो रोशन होगा, जैसे लाइट्स, तमाम किस्म के लाइट्स, जैसे अगर बरक़ी रो ट्यूबलाइट से या बल्ब से गुजरेंगी तो उसको रोशन करेंगी, यानी उसमें क्या असर हुआ, रोशनी। और बरक़ी रो जब फ़ैन या कूलर वगैरह या दूसरी चीज़ों से गुजरेंगी तो वहाँ पे हरकत पैदा होगी। जैसे आपके घर में मिक्सर ग्राइंडर वगैरह है ना, उसमें हरकत पैदा होगी। या बरक़ी रो इस्त्री या पानी गर्म करने का जो हीटर होता है ना, हीटर या रूम हीटर वगैरह से गुजरेगी तो क्या करेगी, उसे हरारत पैदा करेगी। तो यहाँ पर हम बरक़ी रो के हरारती असरात देखेंगे,
برقی رو کے حرارتی اثرات. جو ہیٹر ہے یہ ہیٹر میں نائکروم کا ایک تار لگا ہوا ہوتا ہے. جب برقی رو سے گزرتی ہے تو یہ تار گرم ہو کر لال ہوتا ہے اور اس سے حرارت پیدا ہوتی ہے جس سے ہم ہیٹر کو پکوان کے لیے استعمال کرتے ہیں. اب یہاں پر دیکھ رہے ہیں آپ برقی رو جب بلب سے گزر رہی تو بلب کے اندر ایک فلامنٹ ہوتا ہے, ایک نائکروم کے تار کا ایک باریک. آپ دیکھیں ہوں گا کبھی بلب اگر جو ہے کام نہیں کر رہا تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا یہ تار ٹوٹا ہوا ہوتا ہے. یہ تار ٹوٹنے کی وجہ سے وہ اس کی سپلائی رک جاتی ہے تو یہ تار گرم ہو کر یہاں پر روشنی سپلائی کرتا ہے. آپ ایک ویڈیو دیکھیے, یہ روزمرہ زندگی میں ہونے والا ہے ہمارے گھروں میں. جب بھی ضرورت ہو ایک بکیٹ میں ہم کیا کریں, پانی کو گرم کر رہے تو یہ برقی رو ہیٹر سے گزرنے کے بعد یہاں پر حرارت پیدا کر رہی ہے اور حرارت کا اثر آپ آسانی سے دیکھ رہے ہیں. اب اگلی چیز ہے استری, آئرن. یہ تو آپ جو ہے اکثر یوز کر رہے ہیں. یہاں پر بھی ہم کیا کرتے ہیں, کپڑوں کو گرم حرارت کی وجہ سے اسے ہم کپڑے استری کرتے ہیں. یہ برقی رو کے حرارتی اثرات ہے. اگلا ویڈیو دیکھیے, برقی رو سے حرارت. یہ ہے مائکرو ویو اوون. برقی رو کے حرارتی اثرات کے تحت میں ہم یہ چیز دیکھ رہے ہیں کہ اس کے اندر برقی رو گزرنے کے بعد کچھ دیر میں حرارت پیدا ہوگی اور جو بھی چیز ہم رکھیں گے وہ گرم ہو جائیں گی. یہاں پر دیکھیے بچوں, بلب جب روشن ہوتا ہے تو اس کے اندر جو فلامنٹ ہوتا ہے وہ فلامنٹ گرم ہو کر لال ہوتا ہے. لال ہونے کی وجہ سے یہ روشنی پیدا کرتا ہے. اور کچھ نئے عنوانات بھی ہم سیکھیں گے. آئیے اگلے جدول کو دیکھیے بچوں. آپ کو جدول مکمل کرنا ہے. روشنی کے لیے استعمال ہوتا ہے, یعنی یہاں پر جو بھی آپ کوئی شے لیں گے وہ شے کو لکھنا ہے کہ وہ کون سی چیز کے لیے استعمال ہو رہی. ٹیبل لیمپ روشنی کے لیے استعمال ہوتا ہے. چاول پکانے کا کوکر حرارت کے لیے استعمال ہوتا ہے, یعنی کوکر میں گرمی حرارت پیدا ہوتی ہے, اس سے ہمارے چاول پکتے ہیں. اور حرکت کے لیے استعمال ہوتا ہے, عمارت میں لگی ہوئی لفٹ. اسی طرح اور مزید چیزیں آپ کی کتاب میں بھی ہیں, اسے آپ الگ الگ درجہ بندی کرنا ہے کہ کون سی چیز کا اثر کیا ہے. جیسے میں کہہ دوں کہ استری تو آپ بولیں گے حرارت کے لیے. مائکرو ویو اوون حرارت کے لیے. اب دیکھیے CFL یا کمپیکٹ فلورسنٹ لیمپ, یہ پرانے بلبوں کے مقابلے میں کم بجلی کے صرفے کے ساتھ زیادہ روشنی دیتا ہے. تو جب بھی ہم جو الیکٹریکل آئٹمس خریدتے ہیں اس پہ ISI مارک دیکھ کر خریدنا چاہیے تاکہ نقصانات سے بچ سکے. اب آگے ہے اب کو فیوز. کسی برقی دور میں فیوز ایک حفاظتی آلے کے طور پر کام کرتا ہے. جب برقی رو زیادہ ہو جاتی ہے تو فیوز کا تار پگھل کر ٹوٹ جاتا ہے اور برقی رو منقطع ہو جاتی ہے. اس طرح فیوز برقی آلات کو جلنے سے محفوظ رکھتا ہے. اب اس کے بعد میں MCB اور فیوز دونوں کا کام ایک ہی ہے کہ جب برقی رو زیادہ ہو جاتی ہے تو MCB اپنے آپ وہ سرکیوٹ کو بریک کر دیتا ہے اور آلات جو بھی ہے نقصان سے بچتے ہیں. یہاں پر فیوز ہے, فیوز میں بھی ایک تار لگا ہوا ہوتا ہے جو زیادہ حرارت کی وجہ سے پگھل جاتا ہے, زیادہ برقی رو کی وجہ سے پگھل جاتا ہے. اور فیوز اور MCB دونوں بھی ہمارے گھروں میں نقصان سے بچنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں. ہمارے گھروں اور اسکولوں وغیرہ میں استعمال کی جانے والی برقی رو دراصل متبادل برقی رو کہلاتی ہے. متبادل کا مطلب آلٹرنیٹ. اسے کیوں آلٹرنیٹ کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ ڈائریکٹ ہم تک نہیں پہنچتی. جیسے اگر آپ ایک وال کلاک میں ایک نیا سیل ڈال دیے فوری وہ کام کرنا شروع ہو جاتا. تو یہاں پہ
جو ہم کو برقی رو سپلائی ہو رہی ہے وہ فوری نہیں آئیں گی. یہ پہلے پاور اسٹیشن میں، اس سے پہلے وہ جہاں پر برقی رو پیدا ہوتی ہے وہاں سے پاور اسٹیشن میں، پھر سب اسٹیشن یعنی ذیلی پاور اسٹیشنوں سے ہوتے ہوئے آپ کی گلی کے ٹرانسفارمر سے ہوتے ہوئے آپ کے میٹرز تک پہنچتی ہے. اس کے بعد وہ ہمارے گھروں کے برقی آلات تک پہنچتی ہے. تو اس طرح کے میٹرز، اور آج کل جو ہے ڈیجیٹل میٹرز استعمال ہو رہے ہیں. یہ میٹرز میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب برقی رو استعمال ہوتی ہے تو یہ اس کے اندر موجود پھرکی گھومنے لگتی ہے، جس سے ہمارے کتنے یونٹس ہم صرف کر رہے ہیں اس کا حساب ہوتا ہے، اور اسی حساب کے تحت میں ہم کو ماہانہ بجلی کا بل ادا کرنا ہوتا ہے. پیارے بچوں، اگر آپ سوچ لیجئے کہ دنیا سے برق ختم کر دیں تو کیا ہوگا؟ آپ سوچ سکتے ہیں زندگی کا وجود بہت مشکل میں پڑ جائے گا. ہماری روزمرہ کی زندگی بہت مشکل میں پڑ جائیں گی، کیونکہ ہمارے تمام کام برق پر منحصر ہیں. اس لیے برقی کا استعمال سوچ سمجھ کر کرنا چاہیے. برقی کا بے جا استعمال ہرگز نہ کریں. بجلی یا برق کے بچت کے طریقوں پر عمل کر کے بجلی کا استعمال کم کریں. برقی آلات کے استعمال میں احتیاط کرنا چاہیے تاکہ برقی شاک اور شارٹ سرکیوٹ سے بچا جا سکے. بچوں، ابھی تک ہم نے جو عنوانات کو پڑھا ہے، سمجھا ہے، اسے آپ دوبارہ اپنی کتاب میں دیکھیے، دیکھ کر اسے سمجھیے اور اس کے اندر موجود اشکال کو اتارنے کی پریکٹس کیجیے، خاص طور پہ سرکیوٹ ڈائیگرام کو. اور کچھ حسابی سوالات کتاب کے اندر موجود ہیں، اسے بھی حل کرنے کی کوشش کیجیے. 1000 واٹ کا 1 کلو واٹ ہوتا ہے. اس طرح سے آپ کو ماہانہ بجلی کا جو بل آتا ہے آپ کے گھروں میں موجود برقی آلات کی طاقت یعنی واٹیج پر، جیسے آپ ایک دکان سے ایک بلب خرید کے لائے تو اس پر لکھا پڑتا ہے 50W کیپٹل W یعنی واٹیج. اس طرح سے کسی پہ اگر 100 ہے نمبر تو وہ حساب سے جو ہے ماہانہ کتنے گھنٹے، 1 گھنٹے میں وہ کتنی دیر تک، 1 گھنٹے تک وہ جو بلب جل رہا ہے وہ حساب سے اس کا برقی صرفہ یعنی اس کا یوسیج ہوتا ہے. تو اس لحاظ سے برقی بل جو ماہانہ آتا ہے وہ بھی یونٹس میں آتا ہے، آپ کو دیکھے ہوں گا. تو آپ لوگ چونکہ آنے والے ہندوستان کے شہری ہیں اور ہمارے ہندوستان کو معلوم ہے کہ ایک زرعی ملک ہے اور یہاں پر پاور پلانٹ بھی بہت سارے پاور پلانٹ لگانا باقی ہے. اب ہم کو کیا کرنا چاہیے کہ متبادل ذرائعوں پر فوکس کرنا چاہیے، جیسے سولار انرجی، شمسی توانائی ہے، یہ ہمیشہ چلنے والی توانائی ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ ہوا کی توانائی ہے، یہ بھی ہمیشہ چلنے والی توانائی ہے. تو اس توانائی کے استعمال سے ہم ہمارے ملک کو برقی یا بجلی کی قلت کے بحران سے بچا سکتے ہیں. یہ تو بہت بڑی بات ہو چکی ہے. ٹھیک ہے، اب آپ اپنے طور پر کیا کر سکتے ہیں یا اسکول میں کیا کر سکتے ہیں؟ فرض کر لیجیے آپ اسکول میں ہیں، پورے بچے انٹرول کے لیے لنچ کے لیے باہر گئے تو فوری کمرے کے فینس وغیرہ جو بھی آن ہیں اسے آف کرنا چاہیے تاکہ برقی کا ضائع نہ ہو، برقی کا ویسٹیج نہ ہو. اسی طرح آپ کے گھر میں جب ضرورت نہ ہو تو آپ فینس یا ٹیوب لائٹس وغیرہ جو بھی ہے ضرورت نہ ہو تو اسے بند کر دیں. اور جہاں تک ہو سکے کم بجلی پر چلنے والے جیسے کہ LED لائٹس ہے، اس طرح سے جو بھی چیزیں ہیں جو کم بجلی پر چلتے ہیں اسے استعمال کر کے ہمارے ملک کو بجلی کی قلت کے بحران سے بچانا ہے. تو پیارے بچوں، آپ لوگ اپنی کتاب میں موجود تمام مشکل الفاظ، نئے الفاظ کو دیکھیے، اس کی تعریفوں کو یاد کیجیے. تو بچوں، میں امید کر رہا ہوں کہ آپ کو آج کا سبق سمجھ میں آیا ہوگا اور پسند بھی آیا ہوگا. تو انشاءاللہ اگلی کلاس کے ساتھ میں ملاقات ہوگی. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.